बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। वजीर आजम हाउस ऑडियो लीक्स। रात गए ISI का बड़ा खड़ाक, रिपोर्ट तैयार कर ली गई। 27 सितंबर की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास में मामलात किस तरफ को जाएंगे और ये इजलास किस पर भारी पड़ेगा। नाज़रीन इकराम, इस वक्त पाकिस्तान की तारीख का सबसे हाई प्रोफाइल और सबसे बड़ा सिक्योरिटी ब्रीच अगर कोई है तो इस वक्त वो मामला चल रहा है। हम उसे विटनेस कर रहे हैं और पाकिस्तान के सबसे बड़े ऑफिस वजीर आजम ऑफिस में ना सिर्फ ऑडियो रिकॉर्ड की गई बल्कि 100 घंटे के अहम तरीन इजलास की ऑडियोज रिकॉर्ड की गई हैं। एक जानिब तो इस सब में नून लीग की सियासत का जनाजा है, वहीं दूसरी जानिब नेशनल सिक्योरिटी का भी इशू है, क्योंकि जाहिर है उस दफ्तर में बैठकर तमाम तर आला तरीन अफसरान के साथ गुफ्तगू भी होती है। वजीर आजम को मुसल्लह अफवाज के सरबराहान उसी दफ्तर में बैठकर पाकिस्तान के इम्पोर्टेंट और इंतहाई सेंसिटिव इश्यूज पर ब्रीफिंग भी देते हैं, जो कि उनकी ड्यूटी है। तो ये तमाम तर चीजें इस वक्त रियासत पाकिस्तान के लिए भी दर्द सर हैं और ये तीसरा दिन शुरू हो चुका है। इब्तदा में तो बहुत से मामलात थे, बहुत सी बातें हो रही थी और यहाँ पर एक पुरस्रार खामोशी थी, लेकिन अब ये खामोशी टूट रही है और अब सारे स्टेक होल्डर्स इस अहम तरीन सिक्योरिटी ब्रीच पर इकट्ठे बैठने के लिए तैयार हो चुके हैं। सबसे पहले जरा ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसियों की तरफ से जो इब्तदाई रिपोर्ट आई है, क्योंकि जो नेशनल सिक्योरिटी इजलास है जिसकी तफसीलात मैं अभी बाद में आपके सामने रखूंगा, उसमें कुछ तो सामने प्रेजेंट करना है और इसमें पाकिस्तान के चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, आपके आर्मी चीफ, आपके एयर चीफ, आपके नेवी चीफ और DG ISPR ये अहम तरीन स्टेक होल्डर्स होंगे। जबकि सिविलियन से आपको पता है कि वजीर आजम और इंपोर्टेंट मिनिस्टर्स इस कमेटी का हिस्सा होते हैं। अब इसका प्रेस रिलीज भी आना है, एलामिया भी आना है। कौम के अंदर जो एक बेयकीनी की सी सूरत हाल है, इसमें कौम डिजर्व करती है कि जो कंसर्न्स हैं वो एड्रेस किए जाएं। सेंसिटिव इश्यूज हैं, हर चीज तो पब्लिक में नहीं बताई जा सकती और उसकी सेंसिटिविटी को हम भी समझते हैं, लेकिन कुछ तो बताया जाए जितनी चीजें सामने लाई जा सकती हैं। जबकि इस वक्त इत्तलाआत ये हैं कि वजीर आजम हाउस से डाटा हैक होने की तहकीकात के लिए जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम JIT तश्कील दे दी गई है। ज़राए के मुताबिक वजीर आजम हाउस का डाटा हैक होने के मामले की आला सतह पर तहकीकात का आगाज कर दिया गया है, जबकि JIT में हसास इदारों का एक नुमाइंदा शामिल होगा। यानी जितनी आपकी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनका एक रिप्रेजेंटेटिव इस JIT का हिस्सा होगा। ज़राए का कहना है कि JIT इस बात की तहकीकात करेगी कि कैसे IT डाटा हैक किया गया। JIT को इख्तियार होगा कि वो वजीर आजम हाउस के अमले को शामिल तफ्तीश करे। ज़राए का कहना है कि वजीर आजम हाउस में डिवाइसेस लगाई गई या मोबाइल रिकॉर्डिंग्स हुई, तहकीकात होंगी। तहकीकाती टीम जायजा लेगी कि वाक़े के वक्त कौन कौन अफसर वजीर आजम हाउस में मौजूद था। वजीर आजम सेक्रेटरीट में मामूर स्पेशल ब्रांच के एहलकारों को भी शामिल तफ्तीश किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक वजीर आजम हाउस और ऑफिस पर मामूर सिक्योरिटी एहलकारों की नकलो हरकत भी महदूद कर दी गई है। यानी सब इस वक्त मॉनिटर हो रहे हैं, सब इस वक्त रेडार पर आ चुके हैं। तो ये चीज बड़ी अहम है कि सिर्फ वजीर आजम हाउस नहीं बल्कि और भी अहम तरीन मकामात से जो खुफिया रिकॉर्डिंग्स हैं वो सामने आनी है। और ये हैकर कह चुका है कि उन रिकॉर्डिंग्स में सिर्फ करंट प्राइम मिनिस्टर की रिकॉर्डिंग्स नहीं है बल्कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की भी हैं। और जब उस हैकर से ये पूछा गया कि क्या इसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के हवाले से या मिलिट्री लीडरशिप के हवाले से और मुसल्लह अफवाज की क़यादत की भी कुछ ऑडियोज हैं, तो उसने यस में जवाब दिया। अब इस सारे मामले में वजीर आजम ने बिलखुसूस कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुला लिया है और कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुध को वजीर आजम हाउस में तलब कर लिया गया है। इजलास में ISI और IB के सरबराहान भी शिरकत करेंगे। IB वो इदारा है, इंटेलिजेंस ब्यूरो, जो डायरेक्टली एक सिविलियन इदारा है और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को रिपोर्ट करता है और वो तमाम चीजें टैप भी करता है, तमाम तर चीजों को देखता है। ISI भी बड़ा ही अहम तरीन इदारा है, प्रीमियम इंटेलिजेंस एजेंसी है। अब ज़राए का बताना है कि ISI और IB के सरबराहान रिकॉर्डिंग्स के मुतालिक कौमी सलामती कमेटी को ब्रीफिंग देंगे। अभी जो ब्रीफिंग होंगी
اس میں کیا یہ کوئی نتیجے پر پہنچ سکیں گے، یہ بہت اہم ہے۔ اور پھر اس کمیٹی کے اندر جو چیزیں سامنے آئیں گی، جو تحفظات کا اظہار کیا جائے گا، ایک آفیشیل پریس ریلیز بھی کی جائے گی جو کہ کمپلیٹ انفارمیشن پر تو کبھی بھی مبنی نہیں ہوگی، مگر کسی قدر اس میں حقائق آ جائیں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اجلاس میں وزیر دفاع، وزیر داخلہ، وزیر خارجہ اور وزیر خزانہ بھی شرکت کریں گے۔ وزیر خزانہ تو ظاہر ہے اب اسحاق ڈار ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ وہ اس میں بیٹھتے ہیں یا نہیں۔ یہ وہی محترم ہیں جنہوں نے طلعت حسین کے پروگرام میں آرمی چیف کے اوپر حملہ کیا تھا اور منہ توڑ جواب دیا تھا اپنی طرف سے۔ خیر، میں اس پولیٹیکل ڈیبیٹ میں اب نہیں جاتا۔ اب اس سارے کے سارے معاملے میں کچھ چیزیں بھی سامنے آ رہی ہیں اور معاملات کلیئر ہوتے جا رہے ہیں، دھند چھٹتی جا رہی ہے، البتہ خوف بھی بڑھتا جا رہا ہے۔ الارمنگ صورتحال ہے، مزید آڈیوز بھی ہیں، مزید آڈیوز لیک بھی کی جانی ہیں۔ گورنمنٹ کے حوالے سے یہ ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ ان آڈیوز کو خریدنا چاہتی ہے۔ گورنمنٹ اس سے کسی بھی طرح سے چھٹکارے کے لیے مسلسل کوشش کر رہی ہے، کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ یہ سب آئے، اور اسٹیٹ کے لیے بھی یہ امپورٹنٹ ہے۔ لیکن اگر یہ آڈیوز ہوسٹائل انٹیلیجنس ایجنسیز کے ہاتھ لگتی ہیں، فارن بڈرز اس میں اپنی بڈنگ لگاتے ہیں، بوریاں لگاتے ہیں، ہمارے ملک کے حساس معاملات اگر سامنے آ جاتے ہیں، اور اس سے فائدہ کیا ہو سکتا ہے انہیں، وہ اسے لیک تو نہیں کریں گے، لیکن وہ اس ڈیٹا بیس کو بلیک میلنگ کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، پریشرائز کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر ہم سادہ الفاظ میں کہیں تو جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے اسے کانا کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں اپنی جگہ ہیں۔ اب یہاں پر جو وزیر داخلہ ہیں انہوں نے بھی خاموشی توڑ دی ہے، اور وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کی میں گفتگو بھی سنوا دیتا ہوں۔ انہوں نے بھی اس حوالے سے بات کی ہے کہ جو ISI اور IB جو ہیں وہ کسی نہ کسی نتیجے پر پہنچ چکی ہیں، ان کی اپنی تحقیقات مکمل ہو چکی ہیں۔ تو دیکھتے ہیں معاملات کس طرف جاتے ہیں، صورتحال اب کیا رخ اختیار کرتی ہے۔ سب سے پہلے آپ کو یہ سنوا دیتے ہیں کہ رانا ثناءاللہ صاحب کیا کہہ رہے ہیں۔ سکتے تھے کہ بھائی وزیر اعظم کا جو آفس ہے اس کے اندر کوئی ایسا آلہ تو نہیں لگا ہوا جس کی وجہ سے بگنگ ہو گئی، یا پھر جو مختلف شرکا شریک تھے ان کے موبائل فون کو بھی چیک کیا جا سکتا تھا کہ کہیں وہ تو نہیں ہیک ہوئے، یا اس قسم کی کوئی چیز ہے، کوئی سافٹ ویئر کے تھرو تو نہیں ہیک ہو گئے ہیں۔ یہ ابھی تک ابتدائی طور پر کچھ نہیں کیا ہے آپ لوگوں نے کہ کیا ہوا یہ سارا معاملہ؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ IB اور ISI کے جو لوگ ہیں یا جو ان کے سربراہ ہیں وہ اس میٹنگ میں کوئی ابتدائی طور پہ جو ہے وہ پریما فشائی کوئی بات رکھیں گے، اور میری انفارمیشن بھی یہ ہے کہ وہ کسی نتیجے پر جو ہے وہ پہنچ چکے ہیں، یعنی پریما فشائی۔ باقی تو ڈیٹیل میں انکوائری ہونے کے بعد جو ہے وہ ہر چیز سامنے آئے گی۔ تو اس لیے میں اسی لیے یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ کوئی اتنے زیادہ فکر مند ہونے، پریشان ہونے، اور یہ جو جس قسم کی گفتگو یہ دونوں صاحبان کر رہے ہیں نا، تو اس کے اوپر کوئی اتنا زیادہ سیریس ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ جو بادی نظر میں ابتدائی نتیجہ ہے اس کی کوئی سیاسی محرکات نہیں۔ جی ناظرین کرام، آپ نے یہ سنا، یہ خان زادہ صاحب کو، شاہ زیب خان زادہ صاحب کو انٹرویو دے رہے تھے۔ ظاہر ہے انہی کو ہی انٹرویو دیں گے اور کسی کو تو دیں گے نہیں۔ اس میں انہوں نے یہ بات کی ہے کہ اب تک بھی ان تک بھی معاملات پہنچے ہیں، اور ظاہر ہے ایک ملک کا وزیر داخلہ یہ بات کر رہا ہے تو یہ ایک کنفرمیشن ہے، ایک خبر بھی ہے۔ اب یہ اجلاس کس پر بھاری پڑے گا، اب یہ توپوں کا رخ کس طرف کریں گے، کیونکہ PDM اور ان کے حامی صحافی اب نیریٹو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اس میں اسٹیبلش اور اس طرح کے لوگ ملوث ہو سکتے ہیں۔ پھر اس میں ایک تھیوری یہ بھی ہے کہ جیسے عمران خان نے GCC والے معاملے میں کہا کہ ایک مریم کی آڈیو آنی ہے نواز شریف کے ساتھ جس میں چیف الیکشن کمشنر کا ذکر ہے، تو اس پر یہ سارے سوال اٹھا رہے ہیں کہ خان صاحب کو کیسے پتا۔ تو یہ ساری چیزیں بھی آپ نے ذہن میں رکھنی ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ چیزیں کیسے انفولڈ ہوتی ہیں۔ پاکستان کے امپورٹنٹ ترین اداروں پر پوری قوم کا ٹرسٹ بھی ہے، پوری قوم اعتماد بھی کرتی ہے۔ اب یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے یہ تو آنے والے دنوں میں ہی پتہ چلے گا۔